बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोता शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान वसीम अहमद। इस प्रोग्राम में दादाजी हमारे साथ हमारी रहनुमाई के लिए मौजूद होते हैं। कैलेंडर पर आज 25 नवंबर साल 2019, इस्लामिक कैलेंडर पर आज 27 रबीउल अव्वल 1441 हिजरी, जबकि देसी कैलेंडर पर आज मगर की 12 तारीख साल 2076 बिक्रमी और आज पीर का दिन। उसी पाक परवरदिगार के लिए तमाम तारीफें जो तमाम जहानों का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते अक्दस पर लाखों करोड़ों अरबों खरबों दुरूद व सलाम। दादा पोता शो का बाकायदा आगाज हो चुका है, खबरों और उन पर तबसरों से पहले एक ब्रेक। ये खुशियां, ये त्योहार बढ़ाएं बहुत सा प्यार, ले जाएं अपनों के पास, लाएं शख्सियत में निखार। हमारे लिबास हमारी पहचान, सब लिबास हमारे। अहमद फैब्रिक्स, चौक चौबुर्जी, लाहौर। बेहतर जिंदगी के लिए आपको चाहिए ज़हनी सुकून, और ज़हनी सुकून मुमकिन है आराम दे नींद से। यूके फॉर्म लाया आपके लिए दुनिया की बेहतरीन टेक्नोलॉजी से तैयार करता आराम दे मैट्रेस, मुल्क भर में 200 से ज्यादा आउटलेट्स के साथ पाकिस्तान का नंबर वन फॉर्म यूके फॉर्म। दीमक आपके कीमती सामान को नुकसान पहुंचा सकती है। तामीर से पहले और तामीर के बाद दीमक के मुकम्मल खात्मे के लिए ईस्टर्न सर्विसेज दीमक से पाक माहौल मुहैया करने वाला पाकिस्तान का ISO सर्टिफाइड इदारा। पूरे पाकिस्तान से अभी कॉल करें 0800-786-01। नेशनल फ्लोर एंड जनरल मिल पंजाब आटा के लिए चुनती है सोने जैसी सुनहरी गंदों और यकीनी बनाती है 100% गजाइत। पंजाब गोल्ड आटा आपको दे एक्टिव लाइफ, ताकि आप मुस्कुराते रहें, गुनगुनाते रहें। अब गांव जाते हुए मैं भी पंजाब गोल्ड आटा लेकर जाऊंगी। अम्मी जान, अब आपको गांव जाने कौन देगा। पंजाब गोल्ड आटा, चक्की आटे से कहीं बेहतर। क्या आपका घर डेंगू, मच्छर, चूहों या काकरोच जैसे बीमारियां फैलाने वाले खतरनाक हशरात की पनाहगाह तो नहीं? क्या दीमक आपके कीमती सामान को नुकसान पहुंचा रही है? तो इन मसाइल के हल के लिए पाकिस्तान की वाहिद ISO सर्टिफाइड कंपनी ईस्टर्न सर्विसेज से राब्ता करें 0800-786-01। ईस्टर्न सर्विसेज, मूजी हशरात से पाक माहौल मुहैया करने वाला इदारा। ब्रेक के बाद दादा पोता शो में खुश आमदीद, खबरों और उन पर तबसरों के लिए दादाजी की जानिब चलते हैं जो स्टूडियो में तशरीफ फरमा हैं। दादाजी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? अल्लाह का बड़ा करम है, उसकी बड़ी इनायत है, नवाशे हैं कि वो हमें ये मौका देता है कि हम आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। बेशक बेशक। अभी पिछले जुमे वाले दिन 2 तारीख के अंदर अहम वाकयात हुए, लेकिन दादाजी उससे पहले एक छोटी सी अनाउंसमेंट कर लूं। नहीं, मैं आपको पहले वाकयात बता दूं। तारीखी वाकयात जो है। जी जी बताएं। एक तो मॉनेटरी पॉलिसी पेश की गई। ये कहां से तारीखी वाकया, हर 2 महीने के बाद आती है? तो तारीखी वाकया तो है ना जी। अब ये ना कह दीजिए 70 साल में पहली मरतबा आई है। नहीं नहीं, हर 2 महीने बाद आनी होती है। और दूसरा, हमने ट्विटर पे वापसी की। जी जी, ट्विटर पे यही अनाउंसमेंट करनी थी। चलो, ट्विटर पे हमारी वापसी हो गई है जी, रियल रजी दादा के नाम से है। और उसको आप, बहुत सारे लोग हमारे नाम को इस्तेमाल करके आपको मिस गाइड करते हुए पाए जा रहे थे, और गैर अखलाकी ट्वीट्स भी कर रहे थे। गैर अखलाकी ट्वीट भी कर रहे थे। जब गैर अखलाकी की है तो हमारा हौसला जवाब दे गया, हमने कहा नहीं, हम इसको कर ले। ठीक है। हाँ जी, अपने नाम का तो पहरा देना चाहिए, अपने नाम के ऊपर पहरा देना जी। मॉनिटरी पॉलिसी में शरह सूद यानी जो इंटरेस्ट रेट है वो बरकरार रखा गया, स्टेबल रखा गया है। तबसरा आपका? मेरा ख्याल ये जो था ये तवक्कुआत के खिलाफ है, और बहुत ज्यादा खिलाफ है तवक्कुआत के, क्योंकि तवक्कुआत रजा बकर ने खुद पैदा की थी कि आने वाले दिनों में शरह सूद कम होगी। हाँ, अब इसका मतलब है 2 महीने तक सरमाया मजीद स्टक रहेगा। बिल्कुल। और मैं तुम्हें आज एक बात बताऊं? जरूर बताइए। वो मैं ट्विटर पे गया हूँ ना, तो अपना खलीक यानी की ट्वीट मेरे मुंह के ऊपर बजी है। अच्छा जी, क्या हुआ? वो नाराज बैठा हुआ है। किससे? ठीक है, हमारे एक टीचर होते थे, वो एक बात कहा करते थे जिसका मतलब वो नहीं पता था। ठीक है, कि जब गौ को मौत पुटेती है तो चूहों का घर गलेती है। अच्छा ठीक, ये गौ होती है एक, आप सिर्फ कह लें कि बिग साइज किरला। ठीक है, ये गुलारी की फैमिली से लगती है मुझे तो। किरला
केरला में कह रहा हूँ, बिग साइज केरला उसे आप कह लें, कई दफा वो इतना बड़ा होता है कि बच्चा बुच्चा भी निकल जाता है। ओके ठीक है। और वो अगर चूहों की उसके ऊपर हमला कर देना तो चूहे उसको चीर फाड़ जाते हैं, जंगली चूहे। तो जब उसको मौत तंग करती है ना, तो जाके उनके जो बिल होती है, जो उनकी सुराख होता है, ठीक है, जिसमें वो रह रहे होते हैं, उनके ऊपर पंजे मारना शुरू कर देती है। तो जब गौ को मौत पटेती है तो चूहों का घर गलेती है। आप मुझे क्यों लग रहा है इमरान खान की तरफ इशारा कर रहे हैं? नहीं, मैं उनकी तरफ कतई इशारा नहीं कर रहा। आपने खबर क्या पढ़ी थी? मॉनेटरी पॉलिसी शरह सूद 13.25% पर बरकरार। हाँ, तो मुझे ये लग रहा है कि देखिए, इस वक्त आपने अगर शरह सूद बरकरार रखनी थी तो उन गरीबों मस्कीनों का क्या कसूर था जिन्होंने अपने पैसे नेशनल सेविंग में जमा करवाए हुए थे, बेवाओं ने, यतीमों ने, उनकी आपने 2.5-3% जो थी वो रिटर्न कम कर दी, कट कर दिया। बुनियादी तौर पे आपका था कि जी सरमाया यहां से निकले और सरमाया जाए स्टॉक मार्केट में, जो गया, सरमाया गया भी है वहां से निकल के स्टॉक मार्केट के अंदर, प्राइवेट सरमाया भी गया, ऊपर से सरकार ने भी पैसे डाले और यूं मार्केट उठना शुरू हो गई। ठीक। और अब आप अगर उसके अंदर पाले 0.25% रुपए में से चुवानी ही काम कर देते शरह सूद, लेकिन काम करके सरकार अपना इंटेंट यानी अपना इरादा जाहिर करती कि हम इकॉनमी को उठाना चाह रहे हैं, वो आपने नहीं किया। ठीक है ना, ये बिल्कुल ऐसे है कि देख के नीचे आपने लकड़ी जो है वो जलाई और एक पांबड़ बाल दिया। पांबड़ समझते हो ना? जी जी। आग का एक बड़ा सा, आग का बड़ा सा अलाव रोशन हो गया। अब जैसे ही देग में हल्का सा नीचे से वो बुलबुले से उठने शुरू होते हैं ना, बॉटम से जब पानी गर्म होने लगता है, इब्तदाई उबाल, इब्तदाई तौर पे उबाल के निशान हुए ना, तो आपने बजाय इसके कि आप उस पांबड़ के ऊपर तेल डालते, आपने उसके ऊपर पानी डाल दिया, तो क्या होगा? वो जो पहले आपने लकड़ी जला के एक हीट पैदा की थी वो भी जाया गई। ये हुआ है बुनियादी तौर पे, ये मॉनिटरी पॉलिसी हर सरकार का हक है जी। हम हुकूमत शरह सूद जो है वो 13.25% की बजाय 18.25% कर दे, हमें कोई इतराज नहीं है, हमने तो आप तक खबर पहुंचानी है और उस खबर की इम्प्लीकेशन बतानी। इस शरह सूद के ऊपर सरमायाकारी नहीं हो सकती। आप जितने मर्जी सेमिनार करवा लें, कराची, पिंडी, इस्लामाबाद, लाहौर, सारी जगहों पर करवा लें, नहीं हो सकती। जितने मर्जी सनतकार, हाँ, जो दिहाड़ी बाज गोरा है ना, वो आएगा आपके टी बिल्स के अंदर इन्वेस्ट करेगा और दुनिया का सबसे ज्यादा प्रॉफिट, दुनिया का सबसे ज्यादा प्रॉफिट लेके 2 महीने बाद निकल जाएगा। आप इसको सेलिब्रेट करना चाहते हैं तो भले करते रहें, हम आपकी अकल का मातम करेंगे अपने प्रोग्राम में बैठ के और कुछ नहीं करेंगे। लेकिन शराय सूद में मार्जिनल सी कमी हो जाती, टोकन डिक्रीज कर देते आप, तो हम समझते कि कमी वाकया हो गई। और इसका 2 इम्पैक्ट आने थे, आपको शायद इस बात का इल्म नहीं है, मैं आपको बताता चलूं। एक इम्पैक्ट तो आना था कि लोगों का कॉन्फिडेंस बहाल होना था, और जब लोगों का कॉन्फिडेंस बहाल होना था तो डॉलर ने नीचे का सफर शुरू कर देना था। 154.55 पे रुक गया ना? जी बिल्कुल रुक गया। ये अगर आप 0.5% आधा परसेंट भी कर देते, रुपए में से 38 भी कर देते, ठीक है, तो ये 45 से 50 के दरमियान आ जाना, स्टेबल हो जाना था नीचे आके। नीचे आगे इसने स्टेबलाइजेशन ले लेनी थी अगले 2 महीनों के दरमियान, लेकिन नहीं की। आपका ये हक है और खबर देना और खबर पे तबसरा करना हमारा हक भी है और फर्ज भी है। तकरीर सुनी है आपने वजीर आजम की वीकेंड पे? यार वैसे पूछ रहा हूँ, चवलों ने जो चवलें मारी उसकी बात हम सबसे आखिर में करेंगे, पहले इकॉनमी जरूर पढ़े। अच्छा ये बताओ कि मईशत के बारे में स्टेट बैंक ने 2 महीने के बारे में क्या कहा है? मरकजी बैंक की जानिब से जारी एलामिया के मुताबिक महंगाई की रफ्तार अभी भी बुलंद सतह पर है, खाने पीने की अशिया की कीमतों में इजाफा महंगाई की अहम वजह है। मैं नहीं कह रहा, स्टेट बैंक कह रहा है, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान एज ए इंस्टीट्यूशन कह रहा है, रजा बाकर भी नहीं कह रहा। ठीक है, पाकिस्तान में इस वक्त सबसे ज्यादा इकोनॉमिस्ट की जो टीम है, जो मुलाजम है, वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के पास है। आगे चलो, स्टेट बैंक का ये भी कहना है कि करंट अकाउंट खसारे में कमी आना शुरू हुई है, मगर माली साल 2019-20 में महंगाई की शरह 11 से 12% तक रहेगी।
یہ بات آپ ذہن میں رکھیے کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان پچھلی مانیٹری پالیسی میں یہ کہہ چکا ہے کہ مہنگائی جو ہے وہ جون 2020 تک 13% پہ چلی جائے گی. آگے چلو جی. اس کے بعد اسٹیٹ بینک کہتا ہے کہ بیرونی کھاتوں پر دباؤ کم ہو رہا ہے اور کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ 73.5% کم ہو کے 1.5 ارب ڈالر رہ گیا ہے. برآمدات میں معقول بہتری آ رہی ہے. اچھا جی. رواں سال جون کے مقابلے میں روپے کی قدر 5.6% بہتر ہوئی. رواں مالی سال میں زر مبادلہ کے ذخائر 1.16 ارب ڈالر بڑھے. یہاں پہ اعلامیہ ختم ہو جاتا ہے. ہم میں سے بہت ساری باتوں کو چیلنج کر سکتے ہیں, بہت ساری باتوں پہ اعتراض کر سکتے ہیں, لیکن چونکہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان فائنل اتھارٹی ہے پاکستان میں اکانومی کے اوپر تبصرہ کرنے کی, تو ہم اس کو ویسے ہی جانے دے رہے ہیں. اوکے ٹھیک ہو گیا. ظاہر ہے جب کام کوئی نہیں کریں گے تو کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ کام ہی ہونا ہے نا, جب آپ ڈیولپمنٹ کا کوئی کام کر ہی نہیں رہے. جو پیسے آ رہے ہیں وہ جھونکی جا رہے ہیں ری پیمنٹ کے اندر یا اپنے للو تللوں کے اندر, تو پھر یہی ہونا ہے نا. اور کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ جو بڑا تھا وہ کوئی اتنی بری صورتحال نہیں تھی. سی پیک کے تحت چیزیں آ رہی تھی, مشینری آ رہی تھی, آپ نے بند کر دیا تو ختم ہو گئی بات. اور آپ کو میں اگلی خوفناک بات نہ بتاؤں. جی بتائیے. تائیوان کیا ہے؟ چھوٹا چین. جی جی, جزیرہ ملک چھوٹا. بڑے چین کی وہ چھیڑ ہے نا. ہاں جی. ہمارے اس کے ساتھ سفارتی تعلقات نہیں ہیں, یہ بھی بات آپ کو پتا. تائیوان کسی نے جانا ہو, ٹھیک ہے نا, وہ تائیوان ہی ہے نا چھوٹا چین. جی جی تائیوان ہی ہے. ہاں تائیوان کسی نے جانا ہو تو پاکستان میں سے ویزا نہیں لگتا صاحب مہینے کا نام. آپ کو دبئی جانا پڑے گا, آپ کو سری لنکا جانا پڑے گا, آپ کو بینکاک جانا پڑے گا تائیوان کا ویزا لگوانے کے لیے. اور چائنا ان ممالک کو بڑی خصمگی نگاہوں سے دیکھتا ہے جن کے تائیوان کے ساتھ سفارتی تعلقات ہوتے ہیں. کہیں یہ بنانے تو نہیں لگے اسے تعلقات. سنتے لئی نا, سنتے لے. سی پیک ہم سے نہیں چل رہا. اور داؤد کے لونڈے نے بلا کیا کیا؟ کیا کراچی میں تائیوان کے ایک ٹریڈنگ وفد سے ملاقات کی اور کہا, تائیوانیز نے یہ بھلا کیا کہا ہے کہ ہم اپنے گارمنٹ سیکٹر کی ڈسپلیسمنٹ کے لیے پاکستان کو کنسیڈر کریں گے. لو کر لو گال, سی پیک شروع کر لو. تھی چائنا کی آنکھوں میں سے شرارے نکلنے شروع ہو جائیں گے یہ بات سن کے. ٹھیک ہے, یہ سارے مشورے دے کون رہا ہے؟ نہیں نہیں, تمہیں پتا ہے نا رزاق کے لانڈے کی, داؤد کے لانڈے کا ایک ہی اسائنمنٹ ہے, سی پیک وائنڈ اپ کرنا. یس. تو وہ اس پہ لگا ہوا ہے. اب چینی ناراض ہوں گے, وہ کہیں گے پہلے تم ہمارے پروجیکٹ نہیں چلنے دے رہے, اتوں ساڈے شریکاں نوں لے آ کے بٹھان لگے, اسی نہیں کھیڑتے. یہ ہے اس کا مطلب. یار ہماری جیسی اکانومی میں اور ہمارے جیسے ملک میں تو کوئی منہ ہی نہیں کرتا. اور اگر کوئی آنے کو تیار ہی ہے, ٹھیک ہے, تو ہم اس کو اس طرح جوتیاں مار مار کے بگا رہے ہیں. سامعین کرام, ہم ہمارا کام پوائنٹ آؤٹ کرنا ہے, پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا. ہاں یار, فرائیڈے والے دن اسٹاک مارکیٹ ریکوری دکھا گئی. یس, 824 پوائنٹ اوپر گئی. 936 پوائنٹ گری تھی پورے ہفتے کے دوران, 824 پوائنٹ ریکور کر گئی. جی جی. ہاں 936 کا ایک ڈاؤن سائڈ پہ لگی تھی اور اس سے ایک دن پہلے 524 پوائنٹ کی ڈاؤن لیگ لگی تھی. ٹھیک ہے, تو یہ 1500-1600 پوائنٹ گری, لگ بھگ آدھا مارکیٹ جو ہے وہ واپس چلی گئی. ٹھیک ہے جی. لو جناب, داسو ہائیڈرو پاور پروجیکٹ کی جو لینڈ ہے وہ حاصل کرنے کے لیے جو قیمت سرکار نے طے کی تھی وہ ڈبل ہو کے 37 ارب روپے ہو گئی ہے. پھر بھی کوئی بڑی گال نہیں, لیکن یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ داسو میں پانی کا ذخیرہ نہیں ہو سکتا, یہ رن آف دا ریور ہے. بجلی یہاں سے بہت بنے گی, 6,650 میگا واٹ بجلی بنے گی جب داسو کے تینوں یا دونوں ٹنل جو ہیں وہ مکمل ہوں گے. ٹھیک ہے, بجلی بہت زیادہ اور بہت سستی یہاں سے بنے گی, لیکن پانی کا ذخیرہ کوئی نہیں ہمارے پاس. یہاں پہ پانی کا ذخیرہ صرف دیامیر بادشاہ میں ہے, اور دیامیر بادشاہ آپ کو پتا ہے نا, وہ زلزلے کی فالٹ لائن پہ واقع ہے. جی بالکل. ہاں, اور دیامیر بادشاہ کی تب بچتی ہے, تب اس کا صحیح ہم استعمال کر پائیں گے اگر ہم جناب راج کو ری ویمپ کر لیں, نمبر ون جو کہ اس نے شروع کرا دیا تھا اپنا نواز شریف نے, اور اس کے نیچے ہم کالا باغ ڈیم بنا لیں, تو پھر ریئل ٹرم میں ہمارے پاس کچھ پانی کا ذخیرہ کرنے کی صورت بچے گی. ورنہ ہم ہر سال کے 15 دن کے اندر انتہائی چشموں کا میٹھا پانی سمندر میں ڈال کے اور باقی 340 دن آپس میں سر پھٹول میں گزاریں گے کہ تو پانی بوتل لے لیا, انہیں کہنا سندھ نے کہنا پنجاب پانی چوری کر گیا, پنجاب نے کہنا سندھ پانی زیادہ مانگتا ہے. اس لڑائی میں ہم پڑے رہیں گے. ورلڈ بینک نے بھی کہہ دیا جی پٹواری ہو گیا. کیا کہا؟ پٹواری ہو گیا. وہ کہتا ہے پاکستان کی اکانومی نہیں بچ سکتی اگر جہاں پہ مزید نوکریاں پیدا نہ کی گئیں.
پاکستان کی وفاقی کابینہ کے تمام ممبران جو آج کل پلائے ان کا کس بات پہ زور ہے؟ سرکار تو نوکریاں نہیں دے سکتی. ہاں جی بالکل ٹھیک ہے, لیکن پرائیویٹ شعبہ بھی دھڑا دھڑ لوگوں کو نکال رہا ہے. ٹھیک ہے نا, اور انہوں نے کہا ہے, ورلڈ بینک نے جو رپورٹ پیش کیا لیبر مارکیٹ انالیسز, اس رپورٹ کا نام ہے, کی نام ہے لیبر مارکیٹ انالیسز. انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے آن لائن جاب کا جو ڈیٹا ہے اس کا انالیسز کیا ہے, آن لائن جاب کی جو پورٹل کے اوپر, مختلف پورٹل ہے نا پرائیویٹ سرکاری, وہاں پہ بچوں اور بچیوں نے جا کے اپنے سی ویز جو سبمٹ کیے ہیں وہ ڈیٹا لے کے انہوں نے کہا ہے کہ حکومت کو ایسی سرگرمیاں شروع کرنی چاہیے جس سے ملک میں سرمایہ کاری ہو اور زر مبادلہ اور جو ہے لوگ جو ہیں وہ امپلائے ہوں. اور لوگ امپلائے کب ہوتے ہیں؟ جب آپ ویلیو ایڈیشن میں جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اور ویلیو ایڈیشن میں جانے کے لیے آپ کو ایک لرنڈ قسم کا انٹرپرنیور چاہیے ہوتا ہے. ٹھیک, جو بدقسمتی سے ہم 70 سال میں پیدا نہیں کر پائے. آپ کو جاب سے ریلیٹڈ ایک لوکل نیوز دوں؟ ہاں, اظہار گروپ کو تو سبھی جانتے ہیں. ہاں جی, بہت بڑا ظاہر ادارہ نہیں ہے, درمیانے درجے کا ایک اچھا ادارہ ہے. نہیں نہیں, اچھے بڑے اداروں میں شمار ہوتا ہے. سنگل سٹاک آف پین 4,000 لوگ اس نے اس ویکنڈ پہ فارغ کر دیے. نہ کر یار, 4,000, میں ریپیٹ کر رہا ہوں, سائٹ سے پروجیکٹ سے فارغ کر دیے لوگ. یار نہیں, انہوں نے تو ایکسپینشن کرنی تھی یار. لیکن میرا مطلب ہے کہ یہ تو تبدیلی کے, یہ تو نواز شریف کو چوریاں چک چک کے گالیاں اور بد دعائیں دیتے, بد دعائیں نہیں گالیاں دیتے تھے بکا. جی جی ٹھیک ہے نا, تو ان کو تو اب تبدیلی راس آنی چاہیے تھی, کیونکہ یہ تو لے کے آئے ہیں تبدیلی. جو لے کے آئے ہیں ان کو راس آئی ہے؟ ہاں, وہ تو بڑے مطمئن ہیں بھائی. نہیں نہیں, تبدیلی لانے بھائی, ان کے لوگ جو تھے وہ پرائم منسٹر کا جو وہ 50 لاکھ گھروں کا جو انیشیٹو ہے نا, اس کے بورڈ کے اوپر تھے یار. جب بن جائے گا پروجیکٹ تو دیکھ لیں گے. ابھی دلی دور ہے. حیرت ہے ویسے یار, یہ میرے لیے بڑی صدمے کی بات ہے, کیونکہ ادارے دنوں میں نہیں بنتے, ادارے بننے میں سالوں لگ جاتے. جی جی, 4,000 لوگ فارغ, اور مطلب کہ ویل ریپیوٹڈ ادارہ ہے. میں نے 34 سال سے لوگوں کو اس ادارے کے ساتھ سٹک ہوتے ہوئے دیکھا ہے, مطلب کام کر رہے ہیں. جو آپ نے پچھلے پروگرام میں, جمعے کے پروگرام میں خبر دی تھی, جس بندے نے مجھے یہ خبر دی ہے نا, وہ کہتا ہے کہ دادا جی نے فرمایا کہ 3 انڈسٹریز سے لاہور, گجراوالا, فیصل آباد میں 5.5 لاکھ لوگ بے روزگار ہوئے ہیں. وہ کہتا ہے 10% کو بھی چھوڑیں, اگر ان میں سے 1% نے بھی بندوق اٹھا لی تو اس معاشرے کا کیا بنے گا؟ یار وہ تو ہم اس بات کا انتظار کر, یار کیوں بندوق اٹھائے گا؟ اس 1% کو ہم دکھائیں گے کہ دیکھو کڈا ہینڈسم ہے, ہینڈسم کڈا لگدا. نہیں دادا جی, وہ کھائے گا کہاں سے؟ ہینڈسم کتنا لگتا ہے, خوبصورتی سے پیٹ نہیں بھرتا. ہینڈسم نہیں بھر جاتا بھائی. دادا جی میرا خوبصورتی کے ساتھ آپ لگانا ایک عدد لکیر, پیٹ ویٹ سے ماورا ہو جا. ٹھیک ہے, آپ نے نہیں جواب دینا, آپ نہ دیں. پیٹ ویٹ سے ماورا ہو جا, پیٹ کون دیکھتا ہے؟ یہ غریبوں لوگوں کا, گٹیا کمینے لوگوں کا یہ کام ہے کہ وہ کھانے کی بات کرتے ہیں. یہ اللہ لوگ جو ہوتے ہیں وہ پینے کی اور سونگنے کی بات کرتے ہیں, لہٰذا میرے ساتھ اس طرح کی بات نہ. اب چلے, میں آپ سے بات اس لیے نہیں کرتا, پھر آپ نے مجھے کرپٹ قرار دے دینا ہے. اس طرح کی خبریں جو ہیں, کیا وہ سپیکولیشن کو ہوا نہیں دیتی؟ رضا باکر نے شاہ محمود قریشی کو ایکسچینج ریٹ اور اکانومی کے کی انڈیکیٹرز پر بریفنگ دی ہے. تو انہوں نہیں پتا ہونا نا, تو پیر صاحب نو نہیں پتا ہوگا تو اس نے بتایا کہ جی انڈیکیٹرز یہ ہوتے ہیں. آپ یہ کیوں نہیں کہہ رہے کہ وہ اگلا وزیر اعظم بھی ہو سکتا ہے؟ نہیں, میں اس طرح کی کوئی سپیکولیشن کرنی نہیں, میں پہلے ایفو جی سپیکولیشن چی رگڑیا گیا سا. اچھا جی ٹھیک ہے, لہٰذا ہم نے اس طرح کی کوئی سپیکولیشن نہیں کرتی. رائٹ, 3.3% پہ گروتھ ریٹ پاکستان کا رہے گا 2019-20 میں. اگر رہ گیا نا تو میں سمجھوں گا یہ بہت بڑا کارنامہ ہوگا, کیونکہ ورلڈ بینک نہیں مان رہا اس کو. وہ 2.4 کہہ رہا ہے. میرا سوال پھر وہی ہے, 2.4% پہ ہم سروائیو کر پائیں گے؟ 2.4 چھوڑ, ہم 3.3 پہ بھی سروائیو نہیں کرتے. پھر آپ کہتے ہیں کہ غربت ہوگی نا, سستے لوگ دستیاب ہو جائیں گے نا. ہاں یہ تو ہے. ٹھیک ہے, تو پھر ایسی کتوں نہ کتوں کوئی نہ کوئی بیانہ پھاڑ لیں گے. ایف بی آر نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ وہ جی ایس ٹی کو ویٹ, ویلیو ایڈیشن ٹیکس کے ساتھ ریپلیس کر دے گا. جی ایس ٹی ہے, تھا ہی ویلیو ایڈیشن ٹیکس. جی, پراپر ریپلیسمنٹ ہو جائے گی, جی ایس ٹی نام کی چیز ختم ہو جائے گی اور ویٹ آ جائے گا. بڑی خبر ہے. ایک پاکستان سے جو منافع باہر جاتا ہے نا دادا جی, اس خبر کو میں ایسا ہی سمجھاؤں, اس سے جو کہ غیر ملکی یہاں پہ ملٹی نیشنل کثیر القومی اداروں نے انویسٹمنٹ کر رکھی ہے اور وہ کما کے یہاں سے پیسے منافع کی صورت میں باہر لے کے جاتے ہیں, یہ ان کی بات ہونے لگی. اب پڑھ خبر. جی, جو پیسہ منافع کی صورت میں پاکستان سے باہر جاتا ہے اس پر حاصل ہونے والا ٹیکس 330 ملین روپیز ہو گیا. سرکار کو 330 ملین روپیز
हासिल हुए, यानी 33 करोड़ रुपया जी। और वो तकरीबन मेरा ख्याल है महीने का कोई $1 बिलियन लेके जाते हैं। ओके भाईजान, इकॉनमी बड़ी नहीं करेंगे तो मसाइल पैदा होंगे। तो नवाज शरीफ ने कहा तो था $1,000 बिलियन पे ले जाए इकॉनमी को। हाँ, तो उन्होंने तो मार मूर के काट देता ना। असल में इशू ये है कि इकॉनमी का साइज बढ़ाना पड़ेगा, इकॉनमी का साइज बढ़ाना पड़ेगा, और मौजूदा तमाम अमाल हमारे इकॉनमी का साइज घटाने वाले हैं, बढ़ाने वाले नहीं। हमें अपने अमल बदलने पड़ेंगे। टेबल्स की हमने खबर वीकेंड पे पढ़ दी थी जुमे के प्रोग्राम में है? नहीं, हमने पढ़ दी थी टेबल्स की। ओके 240, उस वक्त तो 120 था, ये 220 की खबर। 240 अरब रुपया गवर्नमेंट जो है वो इकट्ठा करेगी। करेगी करेगी अच्छा करें कर लिया है कर लिया है। ओके 3 माह 6 माह और 12 माह के जो मार्केट ट्रेजरी बिल्स MTBs है उनके थ्रू ये इकट्ठा कर लिया सरकार ने 240 अरब। करना क्या इस पैसे का है? सवाल फिर वही, प्रोजेक्ट तो कोई नहीं चल रहा, ये पैसा कहाँ जाएगा? सिर्फ सर्कुलर डेट के लिए। ये बुनियादी तौर पे जो रोजमर्रा काम हुकूमत ने चलाने होते हैं ना, ये उसके लिए किए जाते हैं। अगर आपको याद हो तो इस हुकूमत ने जुलाई अगस्त में, आप हमारे पुराने दादा पोतों से सुन सकते हैं, उसके लिए जो शेड्यूल जारी किया था और ये जून में किया था, उसके मुताबिक हमने 6,800 अरब रुपए का लोन सरकार ने रोल ओवर किया था। उसमें से कुछ नया था, बाकी रोल ओवर किया था। ठीक है, जब आप इतनी बड़ी रकम ले ली है तो अब उसमें से कुछ जो है वो कल मैच्योर होगा, कुछ परसों होगा, कुछ तरसों होगा, कुछ 2 हफ्ते बाद होगा, कुछ 6 महीने बाद होगा। तो वो जैसे ही मैच्योर होगा तो आपने दोबारा उसको मार्केट में से उठाना, रोल ओवर करना। ओके तो ये रोल ओवर है, आप सिर्फ 6,800 के ऊपर नजर रखें जी। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स में इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए 5.6 अरब रुपया देगी। बिल्कुल ठीक, पाक अफगान ट्रांजिट ट्रेड, ये हमने पैसे वर्ल्ड बैंक से पकड़ लिए हुए ना इस काम के। कहां पे? प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा है मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स को कि वो एक कम्प्रीहेंसिव प्लान अगले 3 दिन में बना के दे। चलिए अल्लाह करे इसका कोई हो जाए। शाह महमूद कुरैशी ने यह भी कहा है कि जो CPI का सेकंड फेज है वो हमारी प्रायोरिटी पे है और इसको जल्द मुकम्मल कर लिया जाएगा। अच्छा जी, ऐसे गुलू आप ताइवान के लोगों को बुला के उनके साथ मीटिंगें कर रहे हैं, माशाल्लाह, मैं सद के जाऊं। एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, ये जो चाइना ने बनाया है जी जी, $900 मिलियन का लोन जो है 3 मंसूबों के लिए देगा। मेहताब हैदर की खबर है, तीनों मंसूबों के नाम तो यहाँ पे पड़े होंगे जी। लाहौर वाटर एंड वेस्ट वाटर मैनेजमेंट प्रोजेक्ट वासा के लिए जी, वासा के लिए। अच्छा जी, एक तो ये हो गया जी। दूसरा सेकंड प्रोजेक्ट जो है रावलपिंडी रिंग रोड, जिसमें $400 मिलियन लगेंगे। अच्छा जी, रावलपिंडी का रिंग रोड बनेगा जी, आया है बहुत आला। रवाद से निकलेगा या रवाद से पहले ही निकाल देंगे? ये तो दादाजी बनेगा तो पता चलेगा भाई जान, इस रिंग रोड के ऊपर बहुत गेम होनी है। अच्छा जी, हाँ, जिस तरह इस्लामाबाद के एयरपोर्ट पे हुई थी। आओ ठीक है, और इसके ऊपर बहुत सारे डेवलपर्स ने एंक करके नजरें टाली हुई हैं। अब उस सोसाइटी को याद कर जहाँ पे हमने रोहनियत वाली यूनिवर्सिटी नहीं बनाई थी। ओ यस, रोहनियत वाली, रौनियत वाली यूनिवर्सिटी नहीं, रौनियत नहीं, रोहनियत होता था, रूहानियत है दादा। वो तो पुराने करप्टों ने रूहानियत कहना था, हम तो रौनियत कहते हैं, और रौनियत ऐन के साथ जो के रौनत से निकला है। रौनत का मतलब होता है गरूर, तमकनत, तमकनत, और गरूर रब की चादर है। मैं रब का की रिस्पांस का इंतजार कर रहा हूं, जिसकी चादर को बार बार हाथ डाला, मेरा रब से वादा है। तौबा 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 तौबा, ठीक है, अल्लाह ताला से वादा है मेरा कि मैं इनको नहीं छोड़ूंगा, मेरा रब जड़ा है। रहमत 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 जो बार कहार भी है लेकिन गफूर रहीम भी तो है ना, हमें उसकी रहमत मांगनी चाहिए। वो उसने अपने डबल डबल नाम रहमान और रहीम दिए हैं, उसकी रहमानियत ही मांगनी चाहिए। लेकिन किसी का रब से भी बात है, रब पे जाने थे, वो पे जाने, हम तो तमाशबीन है, देखना है और मेरे रब ने दिखाना है हम। ठीक है, लो जी जी, PIA 321 मिलियन रुपीस रिकवर करने में नाकाम रही, ये बताया है पब्लिक अकाउंट कमेटी को। बताया गया है, ऑडिट रिपोर्ट पेश हो गई है। 31 करोड़ तो कुछ भी नहीं है यार, 32 करोड़। दादाजी डूबते को तिनके का सहारा, ऐसी एयरलाइन के लिए 32 करोड़ भी बहुत है। लेकिन आप याद करें, एक बंदे ने वीडियो बना के डाली थी
और शेयर में स्पेकुलेशन हुई थी जी, फिर एसएससी भी पीछे पड़ा था, फिर एसएससी भी पीछे पड़ा था और उसने तलब कर लिया था, लेकिन खबरदार उनका नाम नहीं लेना, ठीक है? उनका नाम लेने से बंदा गायब हो सकता है। सामिनकरण पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोता शो आप समाप्त फरमा रहे हैं, वक्फा दादा पोता शो के साथ रहिए। ये खुशियां ये त्योहार बढ़ाएं बहुत सा प्यार, ले जाएं अपनों के पास, लाएं शख्सियत में निखार, हमारे लिबास हमारी पहचान, सब लिबास हमारे, अहमद फैब्रिक्स चौक चौबुर्जी लाहौर। बेहतर जिंदगी के लिए आपको चाहिए ज़हनी सुकून, और ज़हनी सुकून मुमकिन है आरामदेह नींद से। यूके फॉर्म लाया आपके लिए दुनिया की बेहतरीन टेक्नोलॉजी से तैयार करता आरामदेह मैट्रेस, मुल्क भर में 200 से जायद आउटलेट्स के साथ पाकिस्तान का नंबर वन फॉर्म यूके फॉर्म। दीमक आपके कीमती सामान को नुकसान पहुंचा सकती है, तामीर से पहले और तामीर के बाद दीमक के मुकम्मल खात्मे के लिए ईस्टर्न सर्विसेज दीमक से पाक माहौल मुहैया करने वाला पाकिस्तान का ISO सर्टिफाइड इदारा। पूरे पाकिस्तान से अभी कॉल करें 0800-786-01। नेशनल फ्लोर एंड जनरल मिल पंजाब आटा के लिए चुनती है सोने जैसी सुनहरी गंदों और यकीनी बनाती है 100% रजाइयत। पंजाब गोल्ड आटा आपको दे एक्टिव लाइफ ताकि आप मुस्कुराते रहें, गुनगुनाते रहें। अब गांव जाते हुए मैं भी पंजाब गोल्ड आटा लेकर जाऊंगी। अम्मी जान अब आपको गांव जाने कौन देगा। पंजाब गोल्ड आटा चक्की आटे से कहीं बेहतर। क्या आपका घर डेंगू मच्छर चूहों या काकरोच जैसे बीमारियां फैलाने वाले खतरनाक हशरात की पनाहगाह तो नहीं? क्या दीमक आपके कीमती सामान को नुकसान पहुंचा रही है? तो इन मसाइल के हल के लिए पाकिस्तान की वाहिद ISO सर्टिफाइड कंपनी ईस्टर्न सर्विसेज से राब्ता करें 0800-786-01। ईस्टर्न सर्विसेज मूजी हशरात से पाक माहौल मुहैया करने वाला इदारा। ब्रेक के बाद दादा पोता शो में खुश आमदीद। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोता शो आप समाप्त फरमा रहे हैं। सामिन इकराम, प्रोग्राम के इस हिस्से में आपके पैगामात शामिल करने का वक्त हुआ चाहता है। दादा पोता शो में शामिल होने के लिए फेसबुक के थ्रू आप हमें मैसेज कर सकते हैं। हमारे फेसबुक पेज का एड्रेस है facebook.com/dadapotashowofficial या फेसबुक की सर्च बार में लिखिए दादा पोता शो, हमारा पेज आपके सामने आ जाएगा। इस पेज पर प्रोग्राम से पहले फीडबैक पोस्ट मौजूद होती है, पोस्ट के अंडर कमेंट कीजिए और दादा पोता शो तक अपनी बात पहुंचाइए। सामिनग्राम, दादा पोता शो सुनने के लिए आप YouTube पर हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/dadapotashowofficial या आप YouTube में सर्च करें दादा पोता शो, हमारा चैनल आपके सामने आ जाएगा। इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, आपको रोजाना दादा पोता शो के नोटिफिकेशन YouTube के थ्रू मिल जाया करेंगे। दादा पोता शो से मुतालिक नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है 0313-48-50-315-0313-48-50-315। जी दादा जी, फीडबैक शुरू कर दूं? बिल्कुल जी, बेशमिल्ला बेशमिल्ला। पहला मैसेज मोहम्मद ताहिर का है, सलाम दुआ के बाद पूछते हैं दादा जी, एक फैमिली का सरबराह किस तरह फाइनेंशियल मैनेजमेंट कर सकता है ताकि इसे घर चलाने में सहूलत रहे? आपकी तनख्वाह भले 20,000 है या भले 20 लाख, ठीक, अपनी आमदन का आपने नॉर्मली मेरी राय के मुताबिक 3 हिस्से करने होते हैं। एक जो है वो लाइफ लाइन होता है, ठीक है, जिसके अंदर जो है वो किचन बिल, ठीक है, बच्चों की फीसें आती, ठीक हो गया जी, सही है। दूसरा हिस्सा जो होता है ना वो आपका बाहर मिलने मिलाने वाला सिलसिला होता है, और तीसरा हिस्सा जो है वो मैनूवर करने वाला होता है। हो सकता है पहले हिस्से में आपकी 60% इनकम उड़ जाए, 80% आपका पहला हिस्सा खा जाए, लेकिन बाकी 2 हिस्से होने चाहिए आपके। आप बाहर मिलने मिलाने वाला या उसको कई महीने ऐसे भी तो होते हैं ना कि जब नहीं होता तो उसको आप उस हिस्से में डालें और अपनी इनकम का 20% जो है उसे अपने फ्यूचर के लिए इन्वेस्ट करें, ठीक। अब आप कहें कि जनाब नहीं बचते, तो आप
उस साइड के ऊपर या तो इस साइड के ऊपर अपनी इनकम को बढ़ाने की जस्तुजू करें, नंबर वन, ठीक है, या फिर उस साइड पे अपने आप को लिमिट में लाएं, ठीक होगा ना। मतलब कि हम नहीं खा सकते जनाब जैतून का तेल, अगर हम अफोर्ड नहीं करते तो हम वली ऑयल का ऑयल ला के खा लें, कोई हर्ज नहीं, सबसे सस्ता तो मार्केट में वही है ना, और क्वालिटी भी उसकी इंश्योर होती है, होता भी ताज़ा, ठीक है। तो हम ये वाला काम करें। बहुत आला जी। अली हामिद का मैसेज है, आपने सलाम दुआ के बाद पूछा कि अवेंसन का जो शेयर है उसके मुतल्लिक आपका ओपिनियन क्या है। हाँ जी, दे जी ओपिनियन जरा एहतियात के साथ। आपको जी, पता जैसा, जी जैसा मेरे बड़े तलकात है वहाँ पे। जी जी, जैसा कि आपने लिखा कि वो 28 का लो पोस्ट करने के बाद 39-40 के लेवल तक गया, और इसको आप वीकली और मंथली टाइम फ्रेम में कैसा देख रहे हैं। अली साहब, बात यह कि इसमें हेड एंड शोल्डर बॉटम का स्ट्रक्चर फॉर्म हो चुका है, जिसका मतलब ये है कि इसकी लेग 51 तक लग सकती है, यानी ऊपर जा सकता है कि नीचे। ऊपर ऊपर ऊपर। अब बात यह है कि वो 39-40 पे पहले से मौजूद है, यहाँ से वो कुरेक्शन भी डेफिनेटली मार्केट के इंडेक्स ने भी लेनी है और तमाम शेयर्स ने भी लेनी है। जिस तरह 195 लगा के आप देखें कि PSU 176 तक का लो बना चुका है, वो ऑलरेडी कुरेक्शन में आ गया है, और PPL और OGDCL की सूरत हाल भी मुख्तलिफ नहीं है। मैं आपको खरीदारी के लिए बिल्कुल भी प्रवोक नहीं कर रहा, ठीक हो गया, ये जो है बात आपने जहन में रखनी है। तलहा मिराज का मैसेज, और आपने पूछा कि दादाजी आपको दादा पोता शो करते हुए 9 साल से ज्यादा वक्त हो गया है, क्या आपको लगता है कि आपने अपना सारा नॉलेज नई नस्ल को ट्रांसफर कर दिया है। नॉलेज तो एक कंटिन्यूसली डेवलपिंग फिनोमेना है ना, हर वक्त दुनिया के अंदर नया इल्म तख्लीक हो रहा होता है। हम तो उसमें से अपने मुतल्लक चीज जो है वो, और उसमें से भी जो इकोनॉमी के रिलेटेड है वो नैरो डाउन करते जाते हैं ना उसको, वो और उसमें से भी वो जो आम आदमी की जिंदगी को ऊपर से अंदाज होती है, वो चुन के चंद एक जो दाने हैं वो आपकी खिदमत में पेश कर देते हैं। नॉलेज तो बहुत बड़ी वसी दुनिया है यार, और हम कहाँ के नॉलेज वाले, हम तो मैसेंजर हैं। है तला, इस बात का एक जवाब ये भी है कि आप सारा नॉलेज ट्रांसफर करने की बात करें, सारे नॉलेज को साइड पर रख दीजिए, मैं दादाजी का पोता हूँ, मुझे पिछले हफ्ते एक कर्नल साहब मिले, मैं उनका नाम नहीं लूँगा, उन्होंने दादाजी के लिए सलाम भेजा, मैंने पूछा आप दादा पोतो शो सुनते हैं, तो उन्होंने जवाबन कहा नहीं, दादाजी ने कुरान की एक तफसीर जो है मैंने पढ़ी है उस पे दादाजी का नाम दिबाचे में मौजूद है। अब देखिए, मैं दादाजी का पोता हूँ, मुझे ये बात पहली दफ़ा पता चली है कि दादाजी ने कुरान की तफसीर में भी हिस्सा डाला हुआ है। ये आपने वैसे मुझे नहीं ना बताया, ज्यादा की ना। नहीं नहीं, कोई मौका ही नहीं आया, मतलब बता ही देता है। हाँ भाई, एक जिंदगी के अंदर है, मतलब कि ये एजाज तो हमें हासिल है ना कि पूरा कुरान उसका तर्जमा उसकी तफसीर। लेकिन खुद नुमाई से बचने के लिए अब जरूरत ज्यादा आजिज नहीं हो जाता है। जरूरत नहीं है उस बात की, जब कभी मौका आएगा तो हम अर्ज कर देंगे। और वो तफसीर है डॉक्टर गुलाम मुर्ज़ा मलिक साहब ने जो लिखी है, मफहूमुल कुरान या इस तरह का नाम है उसका, मैं नाम भी भूल गया हूँ देखो। और मेरे पास कभी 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 वंस अपॉन ए टाइम इसकी 100-100 जिल्दें घर पड़ी होती थी, और मैं लोगों को बड़े फख्र के साथ दिया करता था, लेकिन ये 20 साल पहले की बात है। तो एक दफा किसी ना किसी बहाने से ये आपको भी तला जो है, चूंकि ये दादा पोता बॉय हैं, हाँ जी ठीक है, तो ये कोशिश करनी चाहिए किसी बहाने से आप उसमें से गुजर जाए, क्योंकि जो रियल नॉलेज का सोर्स है, ठीक है, दुनिया का सबसे प्रोग्रेसिव नॉलेज जो है वो कुरान पाक, आप उसमें से गुजरें ताकि किसी ना मतलब उसको समझ के तफहीम के साथ मफहूम के साथ पढ़ जाएंगे। और कंप्यूटर आने से पहले, मैं बात को खींच नहीं रहा, आपने कंप्यूटर आने से पहले वो हाथ से सारी तफसीर लिखी थी। अल्हम्दुलिल्लाह यार, इतना कोई कैसे लिख सकता है, देख लो फिर। जुनूनियों का ही काम है, ये जुनूनियों का काम है, और वाकई उस वक्त हमें बड़ा जुनून होता था जी। मोहम्मद आसिम का मैसेज है, कहते हैं दादाजी WTL यानी वर्ल्ड कॉल लिमिटेड का फ्यूचर क्या है, WTL ने 2006 के बाद से अपने शेयर होल्डर्स को कुछ नहीं दिया, इसका ये मतलब है कि शेयर होल्डर का पैसा बर्बाद हो गया। हाँ जी, इसका ये मतलब है कंपनी लूटी पुटी गई, बल्कि जो मालिक था ना इसका, वो कौन सा मुल्क था भला, इसका मालिक कहाँ से था, एक अरबी मुल्क से था इसका मालिक, जो सलमान तसीर साहब के नहीं थे। नहीं, सलमान तसीर साहब ने एक प्राइवेट इन्वेस्टर घेर लिया था एक अरबी मुल्क का, अखीर में उसने हाथ जोड़ के मुलाजमीन को कहा कि तुसी ले लो, थोड़ी मेहरबानी मेरी जान छोड़ दो, मैं हर साल इसमें इतने मिलियन डॉलर और इतने मिलियन डॉलर नहीं डाल सकता, वो मुफ्त में दे के भाग गया।
جس طرح وہ سعودی عرب والے کیمیکل کی دونوں فیکٹریاں مفت میں چھوڑ کے بھاگے کہ پائن ساڑھے کو اور نہیں کچھ دیتا جاتا. ایکچولی جو پاکستان میں انویسٹمنٹ نہیں آتی وہ اس طرح کی وجہ سے نہیں نا آتی, انہی ملازمین نے, اسی سی ایف او نے, اسی جی ایم نے وہ مل ٹیک اوور کی اور وہ پروفٹ میں ہے, ٹھیک ہے, اور وہی جی ایم اور وہی مل مینیجر اور وہی سی ایف او اس کو چلا رہے تھے, اور سعودی عربہ آتا تھا اور اس کا دماغ کا بلڈ پریشر چھت کو بجتا تھا کہ اس دفعہ پھر اتنے ملین پانی پہن کے کاٹا پہ گئے. جی بالکل, ہم یہ کرتے ہیں فورن انویسٹر کے ساتھ, پھر گورا ٹھیک کرتا ہے نا, اپنے سسٹم لے کے آتا ہے ساتھ میں اور ہم سے ٹگوکی کی طرح کام لیتا ہے اور اربوں روپے کا پروفٹ بنا کے واپس لے جاتا ہے. پاکستان میں آنے والا ہر فورن انویسٹمنٹ کا جو روپیہ ہے وہ 8 روپے بن کے پاکستان کی اکانومی سے باہر جاتا ہے, یعنی یہاں پہ جو 1 روپیہ لگایا جاتا ہے اس کا وہ 8 روپے کماتے ہیں. اور آپ کہیں گے کہ ٹائم لمٹ, ہر بزنس کے اندر پے بیک ٹائم ہوتا ہے, پے بیک پیریڈ کتنا ہے, ٹھیک ہے, پے بیک پیریڈ ہوتا ہے نارملی 3 سال کا, ٹھیک ہو گیا, مطلب یہ بریک ایون کا پیریڈ کہہ لیں اس کو 3 سال کا, پروفٹنگ, اور اگلے 5 سال کا آپ دیکھ لیں پروفٹ, پروفٹ, اور 5 سال کے بعد پروجیکٹ, پروجیکٹ تو 3 سال کے بعد ہی ان کے لیے فری ہو جاتا ہے کیونکہ سارا اپنا وہ جو سرمایہ ہوتا ہے نکال لیتے ہیں 3 سال کے اندر, لیکن 5 سال تک تو وہ 8 گنا نکال کے جا چکے ہوتے ہیں. اتنی جوسی اکانومی ہے, اتنی جوسی اکانومی اگر کوئی کام کرنے والا ہو تو. اس دن میں میاں شفقت صاحب کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا تو وہ بتا رہے تھے کہ لاہور سے کنٹینر کا کراچی تک کا کرایہ کتنا ہے بھلا, کتنا دادا جی, 15,000 to 20,000 rupees صرف. اچھا جی ٹھیک ہے, اور کراچی سے دبئی اور کراچی سے کولمبو کا کتنا ہے بھلا, $17 کنٹینر کا, جی پورا کنٹینر کا, نہ کریں دادا جی, $17 کیا ہوتا ہے پر 2,500 rupees. ہاں, اور وہ بھی وہ کہتے ہیں میکسیمم جو چارج ہوا ہے اب تک وہ $17 ہے, ورنہ وہ $1.5-$2-$3 کے اندر بس انٹری ڈالنے کے لیے لکھ دیتے ہیں. کیوں بھلا, کیوں, سارے کنٹینر تو ادھر کو آ رہے ہوتے ہیں واپس تو جانے والے ہی گھٹ ہوتے ہیں, وہ خالی ہوتا ہوگا شپ, وہ کہتے ہیں لے آؤ صحیح کچھ تو لے آؤ, ٹھیک ہے نا, جی جی صحیح ہے. تو وہ اب بھی اگر کوئی پاکستان سے ایکسپورٹ نہیں کرتا تو اس کا مطلب ہے پھر ہمیں جوتے میرٹ پہ پاڑ. رائٹ, حامد رضا کا میسج ہے, کہتے ہیں لاہور میں رہائشی پلاٹ انسٹالمنٹ پر لینا چاہتا ہوں جس کی 25,000 تک قسط ہو, کوئی اچھا سا مشورہ دے دیں. دیکھیں میں تو رہائشی پلاٹ قسطوں پر لینے کا ٹڈو مخالف, کیونکہ جس طرح کے ہمارے ڈیولپر کی ڈیپوٹیشن ہے پتہ یہی چلتا ہے کہ جناب زمین ہی کوئی نہیں سی. یار اندازہ کریں کہ پاکستان ایئر فورس, پاک فضائیہ, ٹھیک ہے, پاک فضائیہ کراچی میں 5,800 to 7,300 لوگوں کے ساتھ ہینڈ ہو گیا نا, شاہینوں کے ساتھ رہیے, لوگوں نے شہینوں کے ساتھ رہنے کے لیے پیسے جمع کرائے, کسی نے 50 lakh, کسی نے 70 lakh, کسی نے 40 lakh, پتہ لگا شہینوں نے اپنی جگہ نہیں لبن دی. کیوں بھلا, صحیح ہوا ہے کہ شاہی بناتا نہیں آشیانہ, شاہی بناتا نہیں, وہ پہنچے ساری جگہ تھے اسی شاہینہ نال رہن لے آئے ہیں, انہوں نے کہا شاہی بناتا نہیں آشیانہ, وہ تو اپنا آشیانہ نہیں بناتا, آپ کو کہاں سے دے دے, ٹھیک ہے. اور اب وہ لوگ جو ہیں وہ وہاں پہ ان کے دفتر میں پہنچتے ہیں, جس طرح پچھلے دن بیریا ٹاؤن نے کیا کہ ان لوگوں کو بیریا ٹاؤن کے دفتر میں بند کر, وہ لوگ گئے نا بیریا ٹاؤن کے دفتر تو ظلم یہ کیا انہوں نے کہ خود سٹاف سارا باہر نکل گیا اور ان کو اندر سے بند کر کے پولیس بلا لی کہ یہ دفتر لوٹنے آئے ہیں. یار وہ لوگ 30-30, 50-50, 70-70 lakh rupees دے چکے ہیں, ان کی عمر بھر کی کمائی ہے اور 5-6 saal سے انہیں کوئی ہاتھ نہیں پھڑا رہا, اب ان کے ساتھ کیا ہوگا, میکسیمم کیا ہوگا, آپ پیسے واپس لے لیں اپنے, اور جب انہوں نے پیسے دیے تھے اس وقت $90 کا تھا, ٹھیک ہے, $95 کا تھا, $100 کا تھا, $105 کا تھا, اس رینج میں انہوں نے پیسے دیے ہوئے, اور ان کو واپس ملیں گے کب بلا, جب $155 کا ہے, یعنی 1/3 تو ان کا ویسے ہی اڑ گیا نا. اور میرا کپتان کہتا شکر کرو روپیہ, شکر کرو روپیہ تو 250 سے جان لگا سی. پاکستان کو تباہ کرنے کے لیے اس شخص کے علاوہ اور کسی کی ضرورت کوئی نہیں, انڈیا تو ٹائم ایسی لام لا کے بیٹھے, جی جی, جانے بھی لگا تھا تو اس ٹاپ لیول سے یہ بات نہیں کہنی چاہیے, سیدھی سی بات. اور کوئی اگر شخص اس کو بے باکی یا سچ کہتا ہے نا, اس کے دماغ کے اوپر مجھے یقین ہے کہ وہ خراب ہے. اکانومی کی باتیں جو ہیں وہ آپ اس طرح ڈسکس کرتے ہیں, تھڑوں پہ بیٹھ کے ڈسکس کرتے ہیں, یہ سینسٹیو باتیں ہوتی ہیں, سیکرٹس ہوتے ہیں جس کے لیے حلف لیے گئے ہوتے ہیں, یہ بندہ حلف کی وائلیشن کر رہا ہے. وہ باتیں جو عام
लोग आम लोग क्या हमारे दुश्मन भी सुन रहे होते हैं, ठीक है। जब आप ये बात कहेंगे तो जिनसे आपने कर्ज लेना है वो कहेंगे अच्छा तो ये इतने फंसे हुए हैं, आ जाओ फिर वो जो अरबों रुपया हमें वहां पे सूद की माद में ज्यादा देना पड़ेगा वो इस शख्स की गंदी जुबान की वजह से देना पड़ेगा। जी मोहम्मद इमरान कहते हैं, दादाजी हम रवायती तालीम से कब छुटकारा पाएंगे, बेरोजगार पैदा करते रहेंगे और कब तकनीकी यानी टेक्निकल एजुकेशन की तरफ मुंतकिल होंगे। देखिए इंडिया ने हमसे पहले ये तजर्बा कर लिया, ठीक है, और हमें भी वो कर लेना चाहिए। इंडिया ने अपनी इकोनॉमी को डेवलप किया, उसने देखा कि रवायती सिस्टम ऑफ एजुकेशन उसका हमसे मठा है, वैसे आपस की बात है टेक्निकल एजुकेशन में खासतौर पर, ठीक है। वहां की सरकार ने यहाँ पे आके पिक कर लिया, उसने कहा जी आप क्या हैं, फर्ज करें आप एक फ्रोजन फूड बनाने वाली कंपनी है, अच्छा जी ठीक हो, आप लोग सेलेक्ट करते हैं मार्केट में से, मार्केट में आपकी एक्सपर्टीज वाला बंदा है ही कोई नहीं, ठीक, आप उनका बेसिक नॉलेज चेक करके उनको एक्सपर्ट कर लीजिए सेलेक्ट। उनके लिए 6 हफ्तों से लेके 12 हफ्तों तक की यानी 1.5 माह से लेके 3 माह की ट्रेनिंग रख लीजिए, वो ट्रेनिंग की कॉस्ट सरकार देगी। दुनिया का महंगे से महंगा एक्सपर्ट विद इन इंडिया या आउटसाइड इंडिया मंगवाइए, ठीक है, उसकी कॉस्ट हम देंगे। इसको थोड़े से डिस्टॉर्टेड तरीके के अंदर शुभाशी तुम पता है रंगबाज तो पूरा उसने कॉपी किया, उसने ये कहा कि जी आप हर इंडस्ट्री जो है वो इंटर्नीज के नाम के ऊपर बंदे रखे और उसके साइज के हवाले से हम उसको अलाउ कर देंगे, उन इंटर्नीज की सैलरी हम देंगे और 1 साल तक देंगे 10,000 और 20,000 उन्होंने मुकर्रर की थी, ठीक है, वो सरकार की तरफ से उसको सैलरी मिलेगी, काम आप लें, साल के बाद अगर वो काम के या 6 महीने के बाद वो आपके काम का बंदा निकलता है तो उसको रिटेन कर लें, नहीं तो एक सर्टिफिकेट दे के बाहर निकाल दें। ये प्रोजेक्ट पाकिस्तान में पंजाब के अंदर खास तौर पे हुआ है और कामयाबी से हुआ है कम से कम 10 साल। अब अगला सवाल तेरा क्या होना चाहिए अभी हो रहा है, हाँ जी कहाँ गया प्रोजेक्ट, ये पूछने लगा था, नहीं बंद कर दिया हमने, अच्छा। ये क्रिप्टो का प्रोजेक्ट था, क्रिप्टो का ये हराम प्रोजेक्ट था, हमने आगे बंद कर दिया। अब हम साल 6 महीने और गुजारने के बाद इसको दोबारा बहाल करेंगे और 70 साल में पहली दफा 72 साल की तारीख में पहली मरतबा ऐसा होगा, समझ गया ना जी, बिल्कुल सही है, बस सानू होश आ ले जरा फिर हम करेंगे, उससे पहले हम मलेशियन पाम ऑयल से बिजली बना रहे थे। तौबा है दादाजी, वैसे तौबा है हद है वैसे ईमान से किससे पाला पड़ गया यार, रियल इकोनॉमिक इश्यूज की तरफ हमें आने ही नहीं देते यार, हम क्या करें इस तरह के बोंगियां मार मार के। और तू अंदाजा कर मलेशिया की पाम ऑयल से बिजली बनाने का जवाब तलाश करने वाले भी इसी सोसाइटी में इसी मुआशरे में मौजूद है और कर रहे हैं दिफा उसका। जुगो सुन ले फिर, जो कहता था मैं सबको रुलाऊंगा वो सबको सहारा है, सबको सहारा है ग्रेट एंटरटेनर। हाय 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 हाय। इसरार हुसैन पूछते हैं, दादाजी हवाओं के रुख तब्दील, हम ऐसे ही इस्लामाबाद नहीं आए थे और ना ही ऐसे वापस गए हैं, फॉरेन फंडिंग केस और हमें ताकतवर लोगों का ताना ना दिया जाए, इन तमाम बातों से क्यों लगता है कि मुझे क्यों निकाला वाला नारा दोबारा मार्केट में आ रहा है। ऐसी बात नहीं है, बुनियादी तौर पे मौलाना का प्रेशर डलवा के कुछ काम निकालने थे वो निकाल लिए। अब मतलब के देखे ना, मौलाना ने मुशरफ से वर्दी तुरवाने का भी तो मुआहदा किया ही था ना, तो क्या बना उसका, मुशरफ मुकर गया था और मौलाना ने कहते अगला 3-4 साल पूरा इंजॉय किया केपीके की हुकूमत को भी और वफाक में लीडर ऑफ द अपोजिशन के तौर पे उन्होंने इंजॉय किया और साथ में ये कहते रहे कि इन्होंने हमारे साथ वादा खिलाफी की, ठीक है। तो अगर माजी का ये फिर सीन हो गया, मैं भला क्यों मुखालफ था, मुझे पता था कि धरने के जरिए किसी और से दबाव डलवाया किसी और पे दबाव डलवाया जा रहा है उसकी औकात में लाने के लिए, वो जरा अपने आप को आजाद समझना शुरू हो गया तो वो हो गया। मैं चीज़ों को ऐसे देखता हूँ, मुझे पहले भी उम्मीद नहीं थी और अब भी उम्मीद नहीं है, ये जो लोग उम्मीदें लगा के बैठे हुए हैं कि छुट्टी नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, बस वो कुछ ना चीज़ों को उनको बताना कि असल हम हैं जिन्होंने आपको इक्तदार अता किया, वरना आपकी औकात तो ये है, ये बताना मकसूद था, जो बता दिया गया इसे गलतों गुस्सा चढ़ा अर्थ बर्थ शर्त बोलता फिर रहा है ना, ये बुनियादी तौर पे उसके ऊपर जो गुस्सा है, जो जलजलाहट जो है ना उसकी, वो ये है
کہ اسے بتایا گیا پتر تو نہیں ہے گا, ہم ہیں بس. شٹ اپ کال ہے, اوقات یاد دلائی گئی ہے, یہ تمہاری اوقات ہے بس. ٹھیک ہے. ویسے یار وہ اپنا کیا نام ہے اس کا, نعیم الحق صاحب ہاسپٹل میں جاری داخل ہوئے ہیں, اور انہوں نے وہ تارے شانے لگو تارے لگوا کے نہیں وہ کیا ہوتا ہے ڈرپر شپ پہ لگوا کے تصویر بھی جاری کی ہے. اللہ ان کو صحت دے. ہم یہ نہیں کہیں گے کہ وہ جھوٹ کر بول رہے ہیں یا وہ مکر کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. ویسے یہ ہمیں بھٹی صاحب بتائیں گے, عارف امید بھٹی صاحب, کیونکہ انہیں پتا ہے کہ فلور نمبر 5 پہ کیا ہوتا ہے. ہم نے یہ کام نہیں کرنا, لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کتنی جلدی یہ مکافات عمل لے آتا ہے. یہ وہ شخص ہے جس نے کلثوم مرحومہ کی بیماری کا مذاق اڑایا تھا اور کہا تھا کہ وہ مکر کر رہی. ہم نہیں کہہ رہے تم مکر کر رہے ہو, ٹھیک ہے, لیکن معاشرے سے اخلاقیات کا جنازہ ہی نکل گیا. بہرحال نہیں, ہمیں ان کے ساتھ ہمدردی ہے پوری. خیر, زبیر تاڑڑ یہ کہتے ہیں, دادا جی آپ نے سکپ کیوں کر دیا چیف جسٹس کا بیان, آپ کو پتہ نہیں ہے یا بتانا نہیں چاہ رہے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ پچھلا چیف جسٹس ہمارے خلاف ایف آئی اے میں اپلیکینٹ تھا, ٹھیک ہے نا جی, اور موجودہ چیف جسٹس صاحب اس کی کنٹینیویشن ہے. تو آپ کیا چاہتے ہیں میرے, مطلب مجھے کیا چاہتے ہیں آپ, مسنگ فرصت میں شمار کرانا چاہتے ہیں, اندر کرانا چاہتے ہیں آپ؟ میں نے عرض کر دیا نا, ٹھیک ہے نا. ہاں بس اس لیے میں نے اعتراض کیا, اور میں آئندہ بھی اعتراض کروں گا. کر لو جو کرنا تسی. دادا جی نہیں اعتراض کروں گا, میں نہیں, میں بھائی میں کوئی شوق نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ چیرنگ کراس کے باہر اکیلے بیٹھے ہو ہڑتالی کیمپ لا کے, میرا دادا کتنے گئے؟ ہاں عدالت میں اکیلا ہی تھا, صحیح بات ہے. تو اس لیے مجھے کوئی شوق نہیں ہے. میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ ٹھیک ہے بھائی پارٹی ڈاڈی ہے, ہم نیچے بیٹھ جاتے ہیں. لیکن یہ ڈپٹی نے کیا حرکت کی ہے؟ کیا کہتا ہے 76,000 فالوور ہوں گے تو ٹویٹ کروں گا. جب اس کا اکاؤنٹ ڈی ایکٹیویٹ ہوا تھا تو 76,000 فالوور ہی تھے نا, اب 76,000 پورے کرو تو ڈپٹی واپس آئے گا, ورنہ وہ میاں نواز شریف کے ساتھ نا اگلی فلائٹ پکڑ کے لندن چلا گیا. اچھا جی ٹھیک ہے, چلو اس کا ایک فائدہ ہوگا. کیا لندن سے تازہ ترین خبریں تو آئیں گی؟ آئیں گی. شاہد مطلوب حسن کہتے ہیں, دادا جی میرا بھائی 31 اکتوبر کو پی آئی اے کی فلائٹ سے ابودھابی سے لاہور آیا, پی آئی اے اس کا سامان ابودھابی چھوڑ آئی. اچھا وہ اپنی, ہم کال کرتے رہے, آپ نے یہاں پہ نمبر بھی لکھا لیکن اس نمبر پہ کسی نے کال ریسیو نہیں کی. نہیں وہ جانا پڑتا جی فزیکلی, وہاں پہ وہ نمبر اٹینڈ ہی نہیں کرتے, پی آئی اے میں رواج ہی نہیں ہے یہ. اگلی بات کہتے ہیں 15 نومبر کو وہ لاہور سے ابودھابی واپس گیا. اچھا جاتے ہوئے اس کے پاس کچھ لگیج ہوگا, وہ پی آئی اے لاہور چھوڑ گئی. ماشاء اللہ. اب سوال یہ ہے کہ کچھ لوگ سیٹرڈے سنڈے کی شارٹ لیو پہ بھی دبئی سے لاہور آتے ہیں, پی آئی اے یہ حرکتیں کرتی رہے گی تو کامیاب کیسے ہوگی؟ یار بات یہ ہے کہ پی آئی پچھلے دنوں پی آئی اے نے ایک اور حرکت کی تھی نا, شروع کر دی تھی. کیا میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ایک آئٹم جو ہے وہ آپ لے جا سکتے ہیں, ایک آئٹم آپ نے بک کروا دیا, اس کے بعد جہاز کے اندر بھی آپ ایک آئٹم لے جا سکتے ہیں. ہینڈ کیری یس وہ تو ٹھیک ہے, ٹھیک ہے نا. اب مسئلہ یہ ہے کہ لوگوں نے نارملی, پڑھے لکھے لوگ جو ہیں آپ جیسے, میرے جیسے جاہلوں کی بات نہیں ہو رہی, انہوں نے گلے کے اندر کے لیپ ٹاپ لٹکایا. میرے پاس تو لیپ ٹاپ ہمیشہ ہوتا ہے جب پاکستان سے باہر جاتا ہوں. جی آپ وہاں پہ پہنچے پی آئی کے کاؤنٹر پہ کہ جی جہاز کے اندر لے جانا آپ کا صرف ایک آئٹم الاؤ ہے. اب آپ نے ہاتھ میں اگر شاپر بیگ پکڑا ہے وہ بھی بک کراؤ آپ کو 8-10, نہیں بک کیوں کروائے, بکنگ نہیں, پیسے دیو آپ کو 8-10,000 کی ٹھوک گئی. پی آئی اے نے بہت مال بنایا اس طرح سے, لوگوں کی چیخیں نکل پڑی. ٹھیک ہے, نارملی کیا ہوتا ہے کہ ہمیں ایک چھوٹا جو ہوتا ہے نا سوٹ کیس وہ لیا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, سامان زیادہ لے جانے کے لیے نا, تو 20 کلو گرام یا 40 کلو گرام انٹرنیشنل فلائٹ پہ جو لاؤ ہوتا ہے وہ تو بڑے اٹیچی کیس کو اس کھاتے میں کروا دیا, اور یہ میں ہینڈ کیری کروں گا. ٹھیک ہے, اور جو امیجیٹ استعمال کی چیزیں ہوتی ہیں جس میں موبائل ہو گیا, جس کے اندر پاسپورٹ ہو گیا, اس کے لیے آپ نے ایک چھوٹا موٹا تیسرا پکڑا ہوتا ہے, اسے آئٹم کا ٹھوک گیا تو 5,000 دیو اتنے. اب نہ آپ بک کروانے جو گے کیونکہ ساری امیجیٹ ریفرنس کی چیزیں اس میں ہیں. ٹھیک ہے, ہینڈ کیری کرتے ہیں تو پھر لیپ ٹاپ بک کرواؤ. اب لیپ ٹاپ جو ہے وہ آپ بک کروائیں گے تو آپ کو پتہ ہے کہ جہازوں کے اندر لگیج کا کیا حال ہوتا ہے. یہ پی آئی اے نے پچھلے دنوں بہت جسے کہتا ہوں انی پائی ہے اس کے اوپر. بڑے بڑے لوگوں کی, میرے ملنے والوں کی نا چیخیں نکلی ہیں باقاعدہ. ظاہر ہے پھر لوگ ایک دفعہ ہی دیں گے نا, اگلی دفعہ وہ لرن کر جاتے ہیں تو وہ چیزیں پھر سنبھال سنبھول کے جاتے. آپ ہی کہتے ہیں پی آئی اے پہ فلائی کرو, بی پاکستانی بائی پاکستانی. یار وہ تو اپنی ایئر لائن ہے نا, تو اس کو ڈوبنے تو نہیں دینا, لیکن بات یہ ہے کہ بھلے خود ڈوب جاؤ
یہی سے دادا جی میرے خیال فلائی ہی نہیں کرنا چاہیے, اگر یہی حالات رہے اور اتنی اریٹیشن رہی تو لوگ پھر کیا کریں گے, بس سمیٹ دیں گفتگو, ٹائم اوور ہو گیا. ٹائم اوور ہو گیا. سامعین کرام, بس مولانا فضل الرحمان نے اور کچھ کیا ہو یا نہ کیا ہو, ان کے جو مارچ تھا, آزادی مارچ تھا, انہوں نے صحافت کو پاکستان کے اندر حکومت کے اوپر تنقید کرنے والوں کو سپیس دی ہے تھوڑی سی اور حوصلہ دیا ہے, اور وہ لوگ جن کے نام پہ پابندیاں تھیں, وہ لوگ جن کے بارے میں حکم صادر ہو چکے ہوئے تھے کہ بس یہ اس کا آخری مہینہ ہے, اس کے بعد یہ پروگرام نہیں کرے گا آپ کے ٹی وی کے اوپر, وہ حکم واپس ہوئے ہیں. چینل انتظامیہ نے وہ حکم واپس کیے ہیں کہ نہیں جناب, ہم اس کو نہیں چھوڑیں گے. ٹھیک ہے, اور یہ سارا کنٹریبیوشن میں سمجھتا ہوں مولانا فضل الرحمان کے آزادی مارچ کا ہے. اگرچہ آپ نے اس کی مخالفت, میں اس کا مخالف تھا, میں اس کا مخالف ہوں نظریاتی طور پہ, اور اسی اصول کی بنیاد پہ جس اصول کی بنیاد کے اوپر ہم نے 2014 کے دھرنے کی مخالفت کی تھی. ٹھیک ہے, لیکن پازیٹو امپیکٹ اس کا آیا ہے. آپ کو میڈیا مولانا دھرنے سے پہلے کے حالات سے زیادہ آزاد مل رہا ہے, آپ کو زیادہ گفتگو کرنے کا موقع مل رہا ہے, اور لوگ جس طرح دن رات اٹھائے جانے شروع ہو گئے تھے نا, او چار رحیم یار خان تو چکے گئی, او دو ملتانوں چکے گئی, او دو پتوں کی تو غائب ہو گئی, یعنی جب ڈیڑھ دو سال گئے رہا بس. ٹھیک ہے, اب وہ اس کے ان واقعات کے اندر کمی ہو رہی ہے, کمی ہو گئی ہے, ہو رہی ہے نہیں ہو گئی ہے. یہ کنٹریبیوشن ہے جس کے لیے میرے دل کے اندر بہت زیادہ احترام اور عزت ہے مولانا فضل الرحمان کے لیے, کہ انہوں نے نہ صرف کہ پاکستان کی سیاسی قوتوں کے لیے سپیس ارن کی ہے, بلکہ میڈیا کو بھی وہ سپیس واپس لے کے دی ہے جو کہ آکوپائی ہوتی جا رہی تھی. اب میڈیا اس کو برقرار رکھ پاتا ہے یا نہیں رکھ پاتا, اور کتنے مہینے یا کتنے دن یا کتنے ہفتے یہ سپیس برقرار رہتی ہے, لیکن ہمارا ڈپٹی جو ہے وہ اس سپیس کا فائدہ اٹھا کے تو واپس آ گیا ٹویٹر کے اوپر. ٹھیک ہے, لہٰذا سامعین کرام آج کے پروگرام سے اتنا ہی, ہماری کوشش کے سماعتوں کا یہ سلسلہ جاری رہے, اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق. آمین آمین. دادا جی بہت شکریہ. سامعین کرام, پولیٹیکل اکانومی کا پروگرام دادا پوتا شو آپ سماعت فرما رہے تھے. یہ تھا آج کا دادا پوتا شو. میں امید کرتا ہوں کہ آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. اپنے میزبان وسیم احمد کو دادا جی کے ساتھ اجازت دیجیے. ان شاء اللہ عزیز آپ سے ملاقات ہوگی کل. کل تک کے لیے اللہ حافظ. یہ خوشیاں, یہ تہوار بڑھائیں بہت سا پیار, لے جائیں اپنوں کے پاس, لائیں شخصیت میں نکھار. ہمارے لباس ہماری پہچان, سب لباس ہمارے. احمد فیبرکس, چوک چوبرجی, لاہور. بہتر زندگی کے لیے آپ کو چاہیے ذہنی سکون, اور ذہنی سکون ممکن ہے آرام دہ نیند سے. یو کے فارم لایا آپ کے لیے دنیا کی بہترین ٹیکنالوجی سے تیار کردہ آرام دہ میٹرس, ملک بھر میں 200 سے زائد آؤٹ لیٹس کے ساتھ پاکستان کا نمبر 1 فارم یو کے فارم. دیمک آپ کے قیمتی سامان کو نقصان پہنچا سکتی ہے. تعمیر سے پہلے اور تعمیر کے بعد دیمک کے مکمل خاتمے کے لیے ایسٹرن سروسز دیمک سے پاک ماحول مہیا کرنے والا پاکستان کا ISO سرٹیفائیڈ ادارہ. پورے پاکستان سے ابھی کال کریں 0800-786-01. نیشنل فلور اینڈ جنرل مل پنجاب آٹا کے لیے چنتی ہے سونے جیسی سنہری گندم اور یقینی بناتی ہے 100% غذائیت. پنجاب گولڈ آٹا آپ کو دے ایکٹیو لائف تاکہ آپ مسکراتے رہیں, گنگناتے رہیں. اب گاؤں جاتے ہوئے میں بھی پنجاب گولڈ آٹا لے کر جاؤں گی. امی جان, اب آپ کو گاؤں جانے کون دے گا؟ پنجاب گولڈ آٹا, چکی آٹے سے کہیں بہتر. کیا آپ کا گھر ڈینگی مچھر چوہوں یا کاکروچ جیسے بیماریاں پھیلانے والے خطرناک حشرات کی پناہ گاہ تو نہیں؟ کیا دیمک آپ کے قیمتی سامان کو نقصان پہنچا رہی ہے؟ تو ان مسائل کے حل کے لیے پاکستان کی واحد ISO سرٹیفائیڈ کمپنی ایسٹرن سروسز سے رابطہ کریں 0800-786-01. ایسٹرن سروسز, موزی حشرات سے پاک ماحول مہیا کرنے والا ادارہ.